अली नकी अलैहिस्सलाम और उसके साथ साथ ईद उल अज़हा और ईद क़दीर यानी ईदुल्लाहिल अकबर और बहुत जल्द ईद मुबाहिला आने वाली है। बहुत सारी खुशियों में हम आपको मुबारकबाद देते हैं। परवरदिगार हमेशा आपको अहले बैत की खुशियों के साथ खुश रखे और दुनिया और आखिरत में मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ सिरात मुस्तकीम पर आपको कायम और दायम रखे। जैसा कि आप जानते हैं, मजलिस उलमा एशिया यूरोप गुज़श्ता 26 साल से आपकी कौम की, बच्चों की, ख़वातीन, उलमा कराम कौम के मुख्तलिफ़ तबक़ात की खिदमत में मसरूफ़ है। ज़ाहिर है ये एक एवोल्यूशनरी सफ़र है। वक्त के साथ साथ और ज़रूरतों के साथ साथ काम करने का अंदाज़ और मुख्तलिफ़ खदमात में जो है वो तब्दीलियाँ आती रहती हैं। हमने हमेशा कोशिश की है कि हमारी मिल्लत को, हमारी कौम को जहाँ जहाँ मुश्किलात हैं या जहाँ हम उनकी खिदमत कर सकते हैं, उनकी हेल्प कर सकते हैं, उस सिलसिले में जो है वो हम ज़रूर आगे बढ़ें और कौम के जवानों के साथ, प्रोफेशनल के साथ, बहनों के साथ, भाइयों और उलमा के साथ मिलकर जो है वो इस काफ़िले को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। एक अहम मसला ख़ुसूसन जो हमारे बहन भाई हिजरत करके आए हैं दूसरे मुल्कों से, यहाँ पे इमिग्रेंट्स हैं, अक्सर बच्चे जवान होते हैं और उनके रिश्तों के हवाले से मसाइल और मुश्किलात का सामना था। मुख्तलिफ़ कम्यूनिटीज़ ने इस मसले को उठाया तो हमने हमेशा कोशिश की इन गुज़श्ता 25-26 सालों में कि अपनी कौम का या ज़रूरतमंद अफराद का या जिनको रिश्तों में हेल्प चाहिए तो वो उलमा कराम अपनी हद तक ये सिलसिला करते रहे। फिर हमने अगले स्टेप के तौर पे कुछ साल पहले जो है वो फाइंड योर स्पाउस के नाम पे एक वेबसाइट बनाई थी, लेकिन ये वेबसाइट सिर्फ यूके तक महदूद थी। तो आपकी खातिर और दुनिया भर के अहल बैत अलैहिस्सलाम के चाहने और मानने वाले अफराद की खातिर हमने अब अपने काम को वसअत दी। हम कोशिश कर रहे हैं मजलिस उलमा एशिया यूरोप अपनी खदमात को, अपने कामों को और महदूद न करे। इंसानियत के हवाले से, मुसलमानों के हवाले से, अहले बैत के मानने के हवाले से जिन जिन लोगों की दुनिया भर में हम हेल्प कर सकते हैं, उनकी खिदमत कर सकते हैं, उनकी सपोर्ट कर सकते हैं, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि अपनी चीज़ों को महदूद न करें बल्कि वसअत दें। तो उसी आइडिया को मद्देनज़र रखते हुए गुज़श्ता तकरीबन 1.5 साल से हमारे मुख्तलिफ़ बरादरान, खारान और प्रोफेशनल इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे और 2 महीने पहले जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह वो प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट हुआ और ऑन एयर आपकी खिदमत में हमने पेश किया और इसका नाम जो है वो है shiaspouse.org। अब कोई महदूदियत नहीं है कि सिर्फ यूके के मोमिनीन और मोमिनात या जवान बच्चे और बच्चियाँ जो है वो वेबसाइट पर अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, बल्कि दुनिया में जहाँ भी जो शख्स भी चाहता है कि वो अपने लिए स्पाउस ढूंढे या रिश्ता तलाश करे, लड़की हो या लड़का हो या उनके वालिदैन हो या उनके रिश्तेदार हों, तो वो इस प्लेटफॉर्म पर shiaspouse.org पर आकर अपने आप को जो है वो रजिस्टर कर सकते हैं। और इसमें फिर मुख्तलिफ़ मराहिल हैं जिसको हम रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कहते हैं। इसमें ज़ाहिर है कि जो भी शख्स प्रोफाइल बना रहा है, रजिस्ट्रेशन कर रहा है, उसको थोड़ा सा दिक्कत करनी होगी, मुख्तलिफ़ मराहिल से अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करना होगा। अगर दरमियान में छोड़ देंगे तो ज़ाहिर है कि जो वक्त आपने सर्व किया वो भी वक्त ज़ाया हुआ और मज़ीद भी जो है आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो हमारे दरमियान ब्रदर मोहम्मद मिस्म रज़ा मौजूद हैं। यूँ समझे कि इस पूरी वेबसाइट पर जो सबसे ज़्यादा वक्त दिया हमारी टीम के साथ, टेक्निकली भी और वैसे भी जो है वो अभी तक बहुत सपोर्ट कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट को। तो मैं ब्रदर मिस्म रज़ा से गुजारिश करूँगा कि वो थोड़ा सा मज़ीद इसको एलेबोरेट करें, एक्सप्लेन करें कि शियास्पाउस पे जो अफराद चाहते हैं कि वो अपने रिश्तों के हवाले से अपनी रजिस्ट्रेशन करें तो उनको किन किन मराहल से गुजरना होता है। और नाजरीन भी अगर आप जब देख रहे हैं और आपने अगर जाके वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करने की कोशिश की है और वहाँ पे कोई मुश्किल आई है, कोई सवाल उठता है,
तो लाइंस खुली हैं, आप अपना मुताल्लिका सवाल जो है वो कर सकते हैं। जी बिस्मिल्लाह रादम इस्लाम। जी शुक्रिया मौलाना। जैसा कि आपने कहा कि shiaspouse.org एक नया प्लेटफॉर्म है। इससे पहले findyourspouse.com के नाम से पुराना प्लेटफॉर्म था, तो हमने उसी प्लेटफॉर्म को बेस बनाते हुए एक नई वेबसाइट लॉन्च की, जिसमें जितने भी मॉडर्न फीचर्स होते हैं किसी भी मैच मेकिंग वेबसाइट के, वो इंट्रोड्यूस करवाए। वेबसाइट का नाम है www.shiaspouse.org और इसकी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बहुत सिंपल है। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको बेसिक डिटेल्स देनी होंगी, जिसमें आपका नाम, ईमेल, कॉन्टैक्ट और उसके बाद ईमेल वेरिफिकेशन लाजमी है। और जो ये फॉर्म आप सबमिट करेंगे और ईमेल से वेरीफाई करेंगे, आप वेबसाइट पे रजिस्टर हो जाएंगे। तो यानी ईमेल वेरिफिकेशन कैसे होगी? साइन अप के वक्त उसमें आपको ईमेल देना होगा, क्योंकि हमने इस थ्रू प्रोसेस में एक चीज़ को इंश्योर किया है कि इसमें कम से कम फेक प्रोफाइल्स हो, वेरिफिकेशन का प्रोसेस ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो जब साइन अप करते हैं उसमें बेसिक इंफॉर्मेशन जिसमें नाम आ जाता है और कॉन्टैक्ट नंबर आ जाता है, उसमें ईमेल देना होता है। तो फ़ौरन एक लिंक चला जाता है उस ईमेल आईडी पे और वहाँ से जो ईमेल एड्रेस प्रोफाइल बनाने वाला देता है तो उस पर एक ईमेल चली जाएगी। जी बिल्कुल ऐसे ही है। और उस ईमेल लिंक पे जब क्लिक करेंगे तो ईमेल वेरीफाई हो जाएगी, वो अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। सही। जो ही ईमेल अकाउंट वेरीफाई होगा तो वही ईमेल उसका यूज़र नेम होता है, जो पासवर्ड उस वक्त सेट करते हैं वो पासवर्ड होता है, और उसके बाद वेबसाइट की मेंबरशिप ओपन होती है। और जो ज़्यादातर फीचर्स हैं वेबसाइट के, जिसमें दूसरी प्रोफाइल्स को सर्च करना, उनकी डिटेल्स देखना, अपनी प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करना, ये सारे फीचर्स अवेलेबल होते हैं। सर्च का क्राइटेरिया बेसिक सर्च है, एडवांस सर्च है। एडवांस सर्च में सिटी की बेस पे, कंट्री की बेस पे, एजुकेशन, प्रोफेशन, एज और भी बहुत से क्राइटेरियाज हैं जिसकी बेस पे सर्च किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस है सब्सक्राइब। अगर कोई अपनी पिक्चर ना देना चाहे, अगर कोई पिक्चर ना देना चाहे तो वो कंपलसरी नहीं है। अगर कोई पिक्चर दे के उसको प्राइवेट रखना चाहे तो उसकी भी ऑप्शन है। ये इंश्योर करने के लिए कि जेन्युइन पिक्चर्स हों, हर पिक्चर जो है वो मैनुअली उसको वेरीफाई किया जाता है। एक फ़ोटो क्राइटेरिया है जो हमने अपनी वेबसाइट पे जिसकी डिटेल्स दी हुई हैं, और अगर वो फ़ोटो क्राइटेरिया कंप्लीट हो तो एडमिन उस पिक्चर को अप्रूव कर देता है, उसके बाद वो पिक्चर ऑनलाइन होती है। उस पिक्चर ये पिक्चर अप्रूव करने वाला जो है आपने मुश्किल नहीं बना दिया, या इसका कोई फ़ायदा भी है? जी इसका फ़ायदा है, क्योंकि हमारा बहुत से और फैक्टर्स भी हैं, लेकिन एक जो क्राइटेरिया था कि इसमें हमने कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा जेन्युइन प्रोफाइल्स आएँ। कोई ये ना हो कि कोई पिक्चर किसी और की अपलोड कर दे, या कि किसी फ्लावर की, या जो इररेलेवेंट पिक्चर्स हैं वो अपलोड कर दे, जैसा कि बहुत सी दूसरी वेबसाइट पे होता है। तो इसलिए एक तो जेन्युइन पिक्चर हो, और उसके अलावा आईडी वेरिफिकेशन का प्रोसेस भी है। इसमें वेबसाइट पे जो भी रजिस्टर्ड यूज़र हैं उन्होंने देखा होगा, जो रजिस्टर करना चाहें वो देखेंगे स्टार रेटिंग इंट्रोड्यूस करवाया हमने। स्टार रेटिंग डायरेक्टली कनेक्टेड है प्रोफाइल ऑथेंटिसिटी के साथ। जितने ज़्यादा स्टार्स होंगे इसका मतलब है प्रोफाइल उतनी ज़्यादा कंप्लीट है और वेरीफाइड है। सबसे पहले अगर प्रोफाइल कंप्लीट है, उसमें ज़्यादा फील्ड्स फिल की हुई हैं तो 1 स्टार मिल जाएगा। फ़ोटो अगर अप्रूव हो गया है तो 2 स्टार मिल जाएंगे। उसके बाद अगर कोई यूज़र अपना आईडी डॉक्यूमेंट भेजता है तो एडमिन उसको वेरीफाई करेगा तो उसको 3रा स्टार मिल जाएगा। तो इसको हमने फुली ऑटोमेटेड नहीं रखा, क्योंकि ये आईडी डॉक्यूमेंट ये भी ज़रूरी है या ऑप्शनल है? ये सारी चीज़ें ऑप्शनल है। सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है वो सिर्फ ईमेल एड्रेस है। उसके बाद अपनी प्रोफाइल को ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए, ट्रस्ट लेवल इंक्रीज़ करने के लिए आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, आईडी डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, कोई शॉर्ट वीडियो जो आपकी आईडी को प्रूव कर रही हो वो आप अपलोड कर सकते हैं। मौलाना रेफरेंस इसकी डिटेल हम अभी बाद में जा सकते हैं। मौलाना रेफरेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। ये मौलाना रेफरेंस क्या है? जी मौलाना रेफरेंस ये आइडिया बेसिकली एक प्रोफेशनल रेफरेंस से लिया गया है। जैसे हम किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो जो रिक्रूटर्स होते हैं या हायरिंग पार्टी होती है वो किसी थर्ड पर्सन को कांटेक्ट करती है टू वेरीफाई सर्टन डिटेल्स। तो इसलिए वो लोग जो कि आईडी डॉक्यूमेंट नहीं देना चाहते
وہ لوگ جو اپنی اور پرسنل ڈیٹیل اپلوڈ نہیں کرنا چاہ رہے وہ کسی مولانا کا کسی ریلیجیس اسکالر کا کانٹیکٹ نمبر ویب سائٹ پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. ہمارا ایک فارم ہے اس میں ویری سمپل فارم, اس میں 2-3 فیلڈز ہیں اور ہمارا جو ایڈمن ٹیم ہے وہ کانٹیکٹ کرتی ہے مولانا سے, ویریفائی کرتی ہیں کہ یہ آدمی ایگزسٹ کرتا ہے ود دا سیم نیم. ہم اس سے زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جاتے. اس میں صرف مولانا کی کون سی چیزیں جو ہے وہ پروفائل بنانے والے کو دینی ہوگی؟ جی, ان کا نام اور obviously کانٹیکٹ نمبر, اس کے علاوہ ایڈریس دے سکتے ہیں لیکن وہ آپشنل ہے. ای میل بھی مولانا کے ساتھ؟ ای میل بھی دیا جا سکتا ہے, یعنی نام اور ای میل اور مولانا کا فون نمبر. جی, جو منیمم ریکوائرمنٹ ہے وہ نام اور کانٹیکٹ نمبر. ای میل دیں تو ہم ای میل سے بھی ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, لیکن کانٹیکٹ نمبر پریفرڈ ہے کیونکہ اس طرح جو ایڈمن ہے وہ کانٹیکٹ کر کے پہلے ویریفائی کرے گا کہ یہ انہی مولانا کا نمبر ہے, اور اس کے بعد پھر وہ ان سے پوچھیں گے کہ یہ جو پرسن ہے ان کو آپ جانتے ہیں, وہ ان کی آئی ڈی ویریفائی کر دیں گے کہ ہاں جی یہ میرے جاننے والے ہیں, یہ کمیونٹی ممبر ہیں, اور اس کے بعد ایڈمن اس کو ویریفائی کر دے گا اور ایک اور اسٹار ریٹنگ ایڈ ہو جائے گی ان کی پروفائل میں. تو ٹوٹل کتنے سٹارز ہیں؟ 5 سٹارز ہیں. اس میں جیسا کہ میں نے کہا کہ سب سے پہلے تو پروفائل کمپلیٹ ہوگی, 1 سٹار بائی ڈیفالٹ مل جائے گا. فوٹو اپروو ہوگا, 2nd سٹار. اگر آپ فون ویریفائی کریں گے, اپنا فون نمبر موبائل نمبر دے کے ویریفائی کا بٹن پریس کریں گے تو آپ کو ایک کوڈ آئے گا, وہ کوڈ آپ انٹر کریں گے تو آپ کو 3rd سٹار مل جائے گا. یہ سارے ڈفرینٹ پروسیسز ہیں آئی ڈی ویریفائی کرنے کے لیے. اس کے علاوہ آئی ڈی ڈاکومنٹ اگر اپلوڈ کریں تو اس سے 1 سٹار ریٹنگ مل جاتی ہے. مولانا ریفرنس کمپلیٹ ہو جائے تو 1 سٹار ریٹنگ مل جاتی ہے. لاسٹلی اگر آپ سبسکرائب کرتے ہیں, کیونکہ ہماری پیڈ ممبرشپ بھی ہے جو کہ آج کل تو فری ہے, ہم پرومو کوڈ یوز کرتے ہیں, تو اگر سبسکرائب کریں گے تو ایک اور سٹار مل جائے گا, تو میکسیمم 5 سٹار مل سکتے ہیں. اگر کسی بھی یوزر کے میں سمجھتا ہوں کہ 3 یا اس سے زیادہ سٹارز ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی کوئی فارم آف آئی ڈی ہمیں پرووائڈ کی ہے اور وہ ہم نے ویریفائی کی ہے, اس لیے ان کے 3 سٹارز ہیں اور وہ ایک ٹرسٹڈ پروفائل ہے. تو یہ 5 سٹارز آپ نے ان کو, یہ تو ظاہر رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں, آپ نے 5 سٹار اکاموڈیشن دے دی ہے یا پائتھن پاک کا غلام بنا رہے ہیں آپ پروفائل بنانے والے کو؟ جی, 5 کا نمبر تو بڑا مبارک نمبر ہے. کافی آپشنز ہمارے پاس موجود تھی, تو ڈفرینٹ آپشنز ہم نے یوز کی ویریفائی کرنے کے لیے. اس کا مقصد یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ جب ہم سرچ کریں تو 7 سٹارز, جو ہی ہماری ویب سائٹ میں کسی پروفائل کو سرچ کیا جاتا ہے تو اس کے نیچے اس کے نمبر آف سٹارز آ رہے ہوتے ہیں. تو جتنے زیادہ نمبر آف سٹارز ہوں گے اس کا مطلب ہے کہ وہ پروفائل اتنی زیادہ ٹرسٹڈ ہے. کہ ہمارا فوکس پوائنٹر پاک کے قریب ہے کہہ سکتے ہیں, جو بندہ جھوٹ نہیں بولتا, جتنا ڈاکومنٹ ویریفائی کر دیا ہے. تو آپ دوسری ویب سائٹس پہ جائیں گے, وہاں پہ ہزاروں میں بھی ملینز میں آپ کو پروفائلز ملیں گے, لیکن اس میں بہت بڑی ریشو ہوتی ہے فیک پروفائلز کی, کیونکہ اس میں اتنی ڈیٹیل میں اس کو ویریفائی نہیں کیا جاتا. ہماری ویب سائٹ پہ اس کو فلی آٹومیٹڈ نہیں بنایا گیا, اس کو پرپزلی مینول اس میں رکھا گیا ہے ایک پروسیس کہ ایڈمن انوالو ہوگا فوٹو ویریفیکیشن کے وقت, مولانا ریفرنس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, آئی ڈی ڈاکومنٹ کو ویریفائی کرنے کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ بہت زیادہ ایڈمن کا کام ہوگا جو ٹیم اس ویب سائٹ کو مینیج کر رہی ہے. تو یہ فلی آٹومیٹڈ نہیں ہے کہ کوئی بھی یوزر جا کے پروفائلز بنا لے. اور سیکنڈ ایڈمن کا رول جو ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی یوزر اگر کسی پرابلم میں ہے, کوئی فار ایگزامپل سبسکرپشن میں پرابلم آ رہی ہے, تو وہ بائی ای میل یا کانٹیکٹ فارم سبمٹ کر کے رابطہ کر سکتا ہے, تو ایڈمن ٹیم اس کو رسپونڈ کرتی ہے. اور بیسیکلی یہ صرف ایک ویب سائٹ نہیں ہے, یہ ایک پروجیکٹ ہے جس کے پیچھے کافی سارے والنٹیئرز ہیں, وہ کام کر رہے ہیں. اس کی منیمم سبسکرپشن فی بھی ہے, لیکن وہ بزنس پرپز کے لیے, پروفٹ پرپز کے لیے نہیں ہے وہ, کیونکہ یہ ایک ویب سائٹ ڈیولپ ہوئی ہے آبویسلی, ایک پروفیشنل ویب سائٹ ہے جس کے بہت ایڈوانس فیچرز ہیں. اس کو فردر ہم نے امپروو کرنا ہے, فیوچر میں ہم نے اس کو اپ گریڈ کرنا ہے, ایپس انٹروڈیوس کرنے کا پلان ہے, اور اس کو مینٹین کرنے کے لیے آبویسلی ہمیں کچھ منیمم سپورٹ چاہیے, جس کے لیے ہم نے سبسکرپشن پلانز انٹروڈیوس کروائے ہیں. اور انیشلی پہلے جیسے میں نے کہا کہ یہ فری ہے, اور اینڈ آف سپٹمبر تک اس کو فری رکھنے کا پلان ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ فردر ایکسٹینڈ کر دیا جائے, یہ جو پروموشنل پیریڈ ہے, تاکہ زیادہ سے زیادہ یوزر جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ناظرین, ابھی ہم بات کر رہے تھے پاکستان پاک کی. ہماری جو ویب سائٹ ایشیا اسپاؤس ہے, انشاءاللہ
آپ سب کے لیے مبارک ہو، اور دنیا بھر میں اہل بیت کے ماننے والے جن کو رشتوں کی تلاش ہے ان کے لیے بہترین رشتے انشاءاللہ اس ویب سائٹ کے ذریعے آپ کو ملیں۔ تو یہ جو 5 سٹارز ہیں، آج جو ہے وہ شب عید مباہلہ ہے۔ تو عید مباہلہ میں کیا ہے، 5 تن پاک گئے تھے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور وہ آگے تھے، دائیں اور بائیں امام حسن اور امام حسین علیہ السلام، اور پیچھے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، اور ان کے پیچھے امام علی مرتضیٰ علیہ السلام۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو قرآن پاک میں فرمایا فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْقَاذِبِينَ، رسول اللہ نے چیلنج کیا تھا، کہا تھا جو لوگ بھی مباہلہ کرنے آئے تھے، جو اپنے آپ کو حق سمجھتے تھے اور ادھر سے رسول اللہ حق پر تھے، تو آپ نے فرمایا آؤ مباہلہ کر لیتے ہیں، معلوم ہو جائے گا کون سچا ہے کون جھوٹا ہے۔ اور یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ ان 5 تن کے مقابلے میں جو بھی آتا ہے وہ جھوٹا ہوتا ہے، اور اللہ بھی یہی فرما رہا ہے کہ اللہ کی لعنت اس پر جو جھوٹا ہو۔ اور پھر آپ نے اگر سورہ رحمان انشاءاللہ پڑھتے ہوں گے، یہ قرآن پاک کا کراؤن ہے، تاج ہے، سورہ رحمان کے اندر، اور یہ مومن منافق کو توفیق نہیں ہوتی کہ اس سورہ کو بار بار پڑھے، ظاہر یہ سورہ مومن کے لیے بنایا گیا۔ ایک آیت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 29 ٹائمز اس میں ریپیٹ کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ کیا تم سانس نہیں لو گے؟ کیا تم پانی نہیں پیو گے؟ کیا تم ماں باپ کے مشکور نہیں رہو گے؟ کیا تم انسانیت کی خدمت نہیں کرو گے؟ انسانیت کے احسان کا بدلہ نہیں دو گے؟ کیا وہ انبیاء و ائمہ جنہوں نے تمہاری ہدایت کی، اور وہ آسمانی کتابیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہاری ہدایت کے لیے نازل کی ہیں، کیا تم اس کا شکر ادا نہیں کرو؟ سب سے بڑھ کر اس خالق کا جس نے یہ تمام کائنات آپ کے لیے خلق کی ہے اور مسخر کیا ہے آپ کے لیے، تو اگر ہم اس کو نہیں مانتے، اس کا شکر ادا نہیں کرتے، اور پھر اس کے بتائے ہوئے صراط مستقیم پر عمل نہیں کرتے، تو پھر ہم جھوٹے ہیں۔ تو آؤ سچوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ، کونوا مع الصادقین۔ اور یہ شیعہ اسپاؤس بھی جو ہے یہی ہے، ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ جو 5 سٹارز آپ کی پروفائل کے لیے جو ہے مینٹین کیے جائیں، اس کو آپ مشکل نہ سمجھیں، گھبرائیں نہیں، اس کو کر دیں گے آپ کا اعتماد بڑھے گا، آپ کی صداقت جو ہے وہ دنیا والوں کے سامنے آئے گی کہ آپ سچے ہیں۔ اور جس رشتے کی بنیاد سچائی پر اور صداقت پر رکھی جائے، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ برکت ڈالتا ہے، اس میں اپنی رحمت ڈالتا ہے، اس میں مومنین و مومنات کو کامیابی ہوتی ہے۔ ہمارے ساتھ سسٹر دور شاہوار بطول موجود ہیں، اور جب یہ فائنڈ یور اسپاؤس تھی ویب سائٹ تب سے کام کر رہی ہیں، میچ میکنگ کا کام کر رہی ہیں، ماشاءاللہ قوم کی خدمت کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ آگے ہوتی ہیں، اور پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ سسٹر آپ سے یہی سوال ہے کہ یہاں پہ یو کے میں اور یورپ میں رہتے ہوئے آپ کا جو تجربہ ہے وہ کیا بتاتا ہے کہ کہاں کہاں لوگوں کو مشکلات ہوتی ہیں، یا کہاں کہاں لوگ اپنے لیے رشتہ ڈھونڈتے ہوئے یا سلیکٹ کرتے ہوئے مشکلات بناتے ہیں، بڑھاتے ہیں؟ بسم اللہ۔ السلام علیکم مولانا صاحب، بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں مومنین اور مومنات کو اس خوبصورت موقع پر مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور آنے والی عید ودیع اور عید مباہلہ پر۔ جی مولانا صاحب، پچھلے کچھ سالوں کا یہ جو تجربہ ہمارا ہے فائنڈ یور اسپاؤس کے ساتھ، اور اس کے علاوہ ہمارے جو ٹریڈیشنل طریقہ بھی جو ہے وہ بھی ساتھ میں رشتہ کروانے والوں کا جو ہے ماشاءاللہ ایک پوری ہماری ٹیم ہے جو مجلس علماء کے اندر جو ہیں پچھلے کچھ سالوں سے کام کر رہی ہیں۔ 20 سے زیادہ افراد جو ہیں وہ ماشاءاللہ ایکٹیولی مجلس علماء کے اندر جو ہے وہ ٹریڈیشنل طریقے سے میچ میکنگ کر رہے ہیں، لیکن ہم خود آپس میں اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ یہ ایک بہت لانگ پروسیس ہے۔ یعنی ٹریڈیشنلی اگر مثال کے طور پہ کسی والدین کو جو ہے اپنے بیٹے کے لیے یا بیٹی کے لیے کسی رشتے کی تلاش ہے، تو وہ ایک رشتہ کروانے والے کو فون کرتے ہیں، پھر اس کو دوبارہ فالو اپ کرتے ہیں، پھر رشتہ والے ان کو فون کرتے ہیں۔ اور آج کل کی زندگی میں اور اس گہما گہمی میں جب کہ لوگ ماشاءاللہ اتنے پروفیشنل ہیں اور تقریباً سب لوگ جاب کرتے ہیں، اور ان کی دوسری کمٹمنٹس ہیں، اس میں ان چیزوں کے ٹائم نکالنا بہت سخت ہو جاتا ہے، اور یہ پروسیس بہت لمبا
اور ٹائم کنزیومنگ ہو جاتا ہے. تو اس ویب سائٹ کے ذریعے میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو پروسیس ہے یہ سمٹ گیا ہے اور جائے گا انشاءاللہ. اور یہ کام جو ہے وہ بہت پیرنٹس کے لیے اور جو افراد خود اپنے لیے دیکھ رہے ہیں ان کے لیے یہ مرحلہ بہت آسان ہو جائے گا کہ وہ جتنے بھی یو کے بیس یا ماشاءاللہ اور بھی جگہوں پہ مومنین اور مومنات موجود ہیں وہ اپنے آپ کو اگر رجسٹر کر دیں تو تقریباً تو سبھی اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. تو بجائے کہ وہ ٹریڈیشنل طریقہ جو کہ ابھی بھی میں سمجھتی ہوں کہ اس کی بڑی اہمیت ہے اور وہ انشاءاللہ چلتا رہے گا اپنی جگہ پر, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ڈیفینیٹلی یہ جو ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا السلام علیکم. شہباز السلام علیکم. برادر میسم. جی علیکم السلام. Brother Misam, I have a question. Basically, Can you introduce yourself, sister? What's your name and from where you're calling? My name is Sister Yasira. I'm from London. I have a question for Brother Misam or for you as well. Basically, I've been doing this for 10 years now. And now I find that the boys' parents, especially the mothers, they ask all the pictures and they straight away demand the picture. Okay? Now, because we are not allowed to part with the picture, so I don't part with the picture. What I do is I introduce each other, and then if they like each other or send the profile first, and then exchange the contacts, and then they exchange the pictures, you know. So these 5-star things comes in, right? That if the mothers want their picture, and especially I have got boys and girls, some of them, I mean, I'm not being critical, but they are not technology friendly. So for them it's going to be a bit of difficult, you know. What have you got to say, Brother Misam, about that? جی, جو پروفائل فوٹو اپلوڈ کرنا ہے یہ ضروری نہیں ہے, یہ آپشنل ہے. یو کین گیٹ 5 stars ایون وداؤٹ اپلوڈنگ یور پروفائل پکچر. تو اگر کوئی اپلوڈ نہیں کرنا چاہ رہا تو یہ آپشنل ہے, اس لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر پکچر اپلوڈ نہ کریں تو آپ کو اسٹار ریٹنگ نہیں ملے گی. دوسرے بھی جیسے فون ویریفیکیشن یا ID ڈاکومنٹ ویریفیکیشن آپشنز جو ہیں یہ موجود ہیں. اور سیکنڈلی جیسے آپ نے کہا کہ ڈیمانڈ بھی ہے, لوگ پکچر دیکھنا چاہتے ہیں آبویسلی. اس کے لیے ہم نے ایک فیچر انٹروڈیوس کروایا جس میں اپنی پروفائل امیج کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, اس پہ پرائیویسی لگا سکتے ہیں کہ آپ جو پروفائل امیج اپلوڈ کریں گے وہ اس کو آپ پرائیویٹ بنا دیں. پرائیویٹ کرنے سے کیا ہوگا کہ کوئی بھی دوسرا جو پبلک ہے وہ اس کو ایکسیس نہیں کر سکے گی, ایون ممبرز بھی ایکسیس نہیں کر سکیں گے. لیکن جو ممبرز ہوں گے ان کے پاس آپشن ہوں گی ریکویسٹ کرنے کی ٹو ویو یور پکچر, تو وہ ریکویسٹ بھیجیں گے. اگر آپ نے اپروو کر دی ان کی پروفائل دیکھنے کے بعد تو پھر وہ ویزیبل ہو جائے گی. اگر آپ نے ریجیکٹ کر دی یا اس کو آپ نے اگنور کر دیا تو وہ پکچر ان کو ویزیبل نہیں ہوگی. اس لیے یہ ایک بلٹ ان فیچر موجود ہے ہماری ویب سائٹ پہ. جی آپ اس حوالے سے, اس سوال کے حوالے سے اگر کچھ. جی ضرور, میں اس حوالے سے کچھ کہنا چاہوں گی کہ میں سمجھتی ہوں کہ میرا خیال ہے میں اس جنریشن میں سے ہوں جہاں پہ IT جو ہے ہم لوگ اتنے IT فرینڈلی نہیں ہیں, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ زندگی کا ایک فیملی میں ایک بچے کی جو یہ مرحلہ آتا ہے یہ اتنا ہی اہم ہے کہ اگر اس کی خاطر اگر ہم کسی باہر سے بھی ہیلپ لے لیں, کسی بھی بچے سے کہہ کے جو IT کا اسکل رکھتا ہے کہ آپ پلیز جو ہے یہ کام کر لیں, اگر کسی کی ہیلپ اس کے لیے لے لی جائے تو یہ ڈیفینیٹلی ورتھ اٹ ہے کہ اس پروسیس کو آسان کرنے کے لیے. تو ایک چیز ایسی کوشچن سے بھی ریلیٹڈ ہے, بہرحال چونکہ یہ علماء کرام کے انڈر یہ ویب سائٹ ہے تو ظاہر ہے کہ بوائز اپنی پکچر اپلوڈ کر سکتے ہیں, زیادہ مسئلہ ہوتا ہے گرلس کے لیے. تو ہم نے ظاہر ہے کہ وہ جو ایڈمن ہے اس ویب سائٹ کا وہ اپروو کرتا ہے پکچر کو, تو وہ تمام پکچرز کے جو بغیر حجاب کے ہوں گی وہ اپلوڈ ہی نہیں ہوں گی, یعنی ہماری ویب سائٹ پہ نہیں ہوں گی. تو ظاہر ہے کہ یہ تو پہلا مرحلہ ہے. اب حجاب میں ہے اگر ایک تصویر, تو اگر بہرحال کیونکہ خود جو ہے وہ فوٹو یا پکچر جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے
आदमी के डिसीजन मेकिंग में। तो एक हवाले से ये है कि बहरहाल जब फ़ोटो होती है तो उसमें काफ़ी सारा प्रोसेस जो है ना तेज़ हो जाता है, फास्ट हो जाता है, आसान हो जाता है। तो अगर हिजाब के साथ पिक्चर्स जो है वो भेजेंगी सिस्टर्स गर्ल्स तो वो इंशाल्लाह अपलोड कर दी जाएंगी, और जो लोग भी वो ज़ाहिर है कि वो पिक्चर देखते हैं उसके ऊपर डिसीजन करते हैं तो वो है। जहाँ तक ये बात है कि आगे आया वो नहीं करना चाहते हमारी वेबसाइट पे, या वैसे भी अगर कोई पर्सनली भी बाज़ औक़ात होता है या मुख्तलिफ ग्रुप्स में मैच मेकर जो है वो करते हैं, तो बाज़ बच्चे या पेरेंट्स नहीं करना चाहते, तो फिर काम बढ़ जाएगा। फिर यही है कि वो फैमिलीज एक दूसरे को विजिट करें, तो उसके लिए टाइम निकालना पड़ता है, उसमें एक्सपेंसेस होते हैं। फिर जब आमने सामने होता है उस वक्त अगर कोई रिजेक्ट करता है तो ज़्यादा दुख होता है। बाज़ लोग कहते हैं वो हमने इतना खर्चा कर लिया, हमने इतना टाइम निकाल लिया, हमने इतना ट्रैवल किया। तो अगर ज़ाहिर है कि अगर हिजाब में कोई तस्वीर आपको कोई दिखा सकते हैं तो शायद वो बेहतर है डिसीजन मेकिंग के हवाले से। बहरहाल ये तो तस्वीर के हवाले से बात है। बहुत सारे इस मुल्क में लंदन के इर्द गिर्द दूसरे शहरों में दूसरे मुल्कों में हमने बहुत सारे लोगों के शादियाँ कराई हैं। तो अगर इस वक्त उनमें से कोई प्रोग्राम देख रहा है तो आप प्लीज़ आए, फ़ोन कॉल करें, अपनी सक्सेस स्टोरी बताएं। पहले हम लिमिटेड उसमें जो महदूद पैमाने पर आपकी हेल्प करते रिश्ते कराने में, अब हम चाह रहे हैं कि इस वेबसाइट के थ्रू उन्हीं उलमा के बाज़ औक़ात अक्सर पेरेंट्स ये भी कहते हैं कि हम वेबसाइट के ज़रिए रिश्ता नहीं ढूंढना चाहते, मौलाना आप ख़ुद पर्सनली हमें इंट्रोड्यूस करें। तो अभी हमें जो भी कहता है रिश्ते के लिए हम कहते हैं इस वेबसाइट पे जो है ना आप अपनी प्रोफाइल बनाएं, अपनी भी लाइफ इजी करें, आपके लिए ज़्यादा स्कोप होगा कि आप जिस तरह का भी रिश्ता ढूंढना चाहते हैं आप सर्च के ज़रिए अपना टाइम भी बचा सकते हैं, और अपने सेटिस्फेक्शन के हिसाब से जहाँ आप सेटिस्फाई होंगे उन रिश्तों को जो है वो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो और फिर जो कम्युनिटी का उलमा पर एतमाद है, तो ये वेबसाइट भी वही चीज़ है, आप उलमा पर एतमाद करें। हमारी कस्टडी में ये चल रही है, सुपरविजन में चल रही है, और जितने इस्लामिक क्राइटेरिया हैं हमने उनको मद्देनज़र रखते हुए, ज़ाहिर है कि इल्म गैब तो हमारे पास नहीं होता। अगर हम ज़ाहिर में भी अगर एक शहर में रहते हुए भी किसी को जानते हैं, कहते हैं कि हम इसको जानते हैं, तो हम एक ज़ाहिर को जानते होते हैं। इन डिटेल किसी की नफ्सियात को, पर्सनैलिटी को, अखलाक को, उसके अच्छे बुरे को हम भी नहीं जानते होते जब कोई शख्स बहुत करीब हो। और ज़ाहिर है कि इसी तरह दूर के लिए भी यही होता है। जी सलाम अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब और कहाँ से? जी जलाल अब्बास बोल रहा हूँ, लाहौर पाकिस्तान से। माशाल्लाह जलाल साहब, फरमाइए क्या सवाल है आपका? मैंने सिर्फ ये पूछना है कि वेबसाइट आपके उस पे स्लाइड पे नहीं आ रही कि ये जो मोमिनीन के या मोमिनात के लिए है। सही। ये स्टूडियो वाले ब्रदर, अगर आप ये टिकर में जो है ना ये वेबसाइट एड्रेस चला दें, लाहौर से कॉल आई है और ये नीचे टिकर में शायद नहीं चल रहा, इधर है नंबर आपका लिखा हुआ, इस तरह वो वेबसाइट भी आ जाए। हाँ तो मेरा ख्याल तो प्लीज ये टिकर में जो है ना shiaspouse.org आप वैसे नोट कर लें, सुन लें, shiaspouse.org। तो इंशाल्लाह हाँ ये बहरहाल पूरी दुनिया के मोमिनीन मोमिनात के लिए है। तो इंशाल्लाह खुदा आप सबके कामों में आसानी फरमाए इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपका लाहौर से कॉल करने का। जी नाजरीन, दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी ये टीवी इस वक्त देखा जा रहा है और ये सर्विस आप सब के लिए है। इंशाल्लाह आप जहाँ भी हैं इससे इस्तेफादा करें, इसलिए कि कुरान पाक में खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया वअनकिहुल अय्याम मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम इन यकूनु फुक़रा युग़निहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वल्लाहु वासिउन अलीम। आप अल्लाह फरमाता है कि इस बात से मत घबराएं कि आपके पास माल नहीं है, घर नहीं है, जहेज देने के लिए वो नहीं है, तो कैसे रिश्ता करें। तो हमने भी यही कोशिश की है कि इस रिश्ते इज़्दिवाज को, शादी को, मैरिज को आसान बनाया जाए। जी इंशाल्लाह। पिक्चर क्वालिटी जो है टेक्निकली क्या हो उसकी वो होनी चाहिए, पिक्सल या जो भी उसके है, तो उसका कोई मिनिमम क्राइटेरिया तो नहीं है, लेकिन आजकल क्योंकि इवन मोबाइल से भी जो पिक्चर ली जाती है वो
HD کوالٹی کی پکچر ہوتی ہے، تو بہتر ہے کہ جو پکچر لی جائے وہ اچھی کوالٹی کی ہو اور ایٹ لیسٹ اس میں فیس کلیئرلی نظر آ رہا ہو. ایک سے زیادہ پکچرز بھی اپلوڈ کی جا سکتی ہیں. جو پکچر اپلوڈ کی جائے اس کو آپ کراپ کر سکتے ہیں، اس میں آپ نے کاٹ کے کچھ پورشن شو کرنا ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن کوئی منیمم کرائٹیریا نہیں ہے، پکچر اپلوڈ ہو جائے گی لیکن اگر اچھی کوالٹی کی نہیں ہوگی تو آبویسلی وہ صحیح نظر نہیں آئے گی. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہی حکم فرمایا ہے کہ ہم بڑے والدین ہوں، بڑے بھائی ہوں، کمیونٹی والے ہوں، علماء ہوں، تو اللہ فرماتا ہے کہ کوشش کرو اس کو آسان بناؤ، اور جب بھی لڑکا لڑکی جوان ہوں تو وہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائیں. اور ظاہر ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ تم اس بات سے نہیں ڈرو کہ اخراجات کہاں سے آئیں گے. یہ ایسا حسین رشتہ ہے، ایسا روحانی رشتہ ہے کہ جو آدھے ایمان کو، یا ایک حدیث کے مطابق 2/3 ایمان کو جو ہے نا وہ بچا لیتا ہے، باقی آدھا یا 1/3 کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے یا عبادت کرنی پڑتی ہے. مطلب کہ ایمان بچانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بہت سارے گناہوں سے بچا لیتے ہیں. اور پھر جب رشتہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو حدیث میں یہی ہے کہ اگر آپ رشتہ ڈھونڈتے ہوئے بیوٹی کے پیچھے جائیں گے تو ممکن آپ کو بیوٹی مل جائے لیکن باقی کچھ نہیں ملے گا. اگر آپ مال کے لیے جا رہے ہیں تو ممکن ہے مال مل جائے لیکن باقی کچھ نہیں ہوگا. لیکن آپ اگر اپنے سپاؤس کے اندر تقوی کو دیکھیں، حدیث میں آتا ہے کہ پہلی بات جو پوچھے رشتہ کرتے ہو یہ ہے کہ لڑکا یا لڑکی نمازی ہے یا نہیں، نماز پڑھتا ہے یا نہیں ہے. جو اللہ سے نہیں ڈرتا ممکن ہے کہ وہ کہیں اور کسی سے بھی نہ ڈرے. اور جو شخص خوف خدا دل میں رکھتا ہے، عشق الہی دل میں رکھتا ہے، جس کو تقوی ہے، جو نماز کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ہر روز اللہ کے قرب چاہتا ہے، تو رشتہ ازدواج میں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہی فرماتے وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً کہ یہ میاں بیوی نہیں ہوتے بلکہ یہ اللہ ہوتا ہے. یہ دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت، مودت اور رحمت جو ہے وہ ان کے دلوں کو نورانی کرتا ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ افراد جو اللہ کے قریب ہیں یا جو نمازی ہیں ان کو ترجیح دی جائے. اگر آپ ایک نمازی اسپاؤس کو لے آئیں گے تو ممکن ہے اس میں اللہ حسن بھی دے دے گا، اس میں مال بھی دے دے گا، لیکن مال اور حسن دونوں بہت جلد ختم ہو جاتے ہیں. انسان کتنے سال جوان ہے تو بالآخر بوڑھا ہو جاتا ہے، بیوٹی ختم. مال بھی ہے، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں آج امیر ہوتے ہیں کل کو غریب ہو جاتے ہیں، بینکرپٹ ہو جاتے ہیں، بہت سارے مسائل مشکلات ہوتی. اور بعض اوقات مال بہت زیادہ ہوتا ہے، گھر میں سکون نہیں ہوتا، آپس میں لڑائیاں جھگڑے مسائل مشکلات اس طرح ہوتے ہیں. تو وہ شخص جس میں اللہ بستا ہے وہ اللہ سے محبت کرتا ہے، وہ اللہ کی مخلوق سے بھی محبت کرتا ہے، جس کا ظاہر باطن پاک ہو. اور سچا جو شخص خدا سے سچا وہ آپ سے بھی سچا رہے گا. تو انشاءاللہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ اس رشتے میں جو برکت ڈالی ہے، جو تقوی ڈالا ہے، جو ایمان ڈالا ہے، جو حسن ڈالا ہے، تو اسی میں موٹیویشن ہے، اسی میں جو انسان آگے کا سفر طے کرتا ہے، چاہے وہ روحانیت کا سفر ہو یا دنیا کا سفر ہو. انسان جو ہے وہ فیڈ اپ ہو کے بیٹھ نہیں جاتا، انسان مایوس نہیں ہوتا، انسان کو ڈپریشن نہیں ہوتی. بچے ہو جاتے ہیں، بچے مصروف رکھتے ہیں، انسان کے بہت سارے گولز اور ایم ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں ہم ایز اے ہول پیرنٹس کو، علماء کو، سوشل لیڈر کو، پولیٹیکل لیڈرز کو، بڑوں کو، خود جوانوں کو اپنے لیے آسان کرنا چاہیے اس کام کو. اور ظاہر ہے کہ ڈیمانڈز نہیں ہونی چاہیے، جتنا ہم آسان کریں گے اتنا ہی ہمارے لیے دنیا اور آخرت آسان ہو جائے گی. تو سسٹر آپ سوری آپ کی بات کٹ گئی تھی، یہ سوال کرنے والوں نے سوال کر لیے تو جی آپ جا رہے. جی تو میں یہی کہہ رہی تھی کہ آج کل کی زندگی اتنی مصروف ہے لوگوں کی، ماشاءاللہ زیادہ تر ہمارے جو نوجوان ہیں وہ پروفیشنل ہیں یا بہت ہائی ایجوکیشن میں ہیں، تو ان کے لیے ٹائم نکالنا اپنے لیے اور مختلف جگہوں پہ وزٹ کرنا، مختلف شہروں میں جانا، یہ اس بہت لانگ پروسیس بن جاتا ہے اس کے لیے. اور پیرنٹس کے لیے خود بھی بہت مشکل ہوتا ہے کہ وہ مسلسل میچ میکرز کو فون کریں، ان سے رابطہ کریں. تو اگر وہ اس ویب سائٹ کا انشاءاللہ اس کو استعمال کریں تو اس سے سب کی زندگی جو ہے وہ آسان ہو سکتی ہے اور وہ پروسیس وہ زیادہ تر جو پروفائلز ہیں ان کو ایک وقت میں دیکھ سکتے ہیں.
बजाय कि मैच मेकर के ज़रिए एक एक प्रोफाइल को वो देखें और उनसे बात करें, वो देख सकते हैं और उसमें वो अपने मुताबिक जो उनके लिए मुनासिब है उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल मैच मेकर जो हैं वो मुझे लगता है कि हर दौर में पॉपुलर रहेंगे, और हमसे भी जब रब्ता किया जाता है, हमारी जो टीम है, तो कहते हैं कि जिनको आप जानते हैं आप बताएं कि हम अनोनिमस लोगों को अवॉइड करना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि बस किसी भी अनोनिमस इंसान से रब्ता करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी एक इस वेबसाइट में एक अच्छा पहलू है कि जहाँ पे उल्मा के ज़रिए जो है वो अप्रूवल्स हो रहे हैं। तो इसका मतलब है कि जो भी इंसान इस वेबसाइट में शामिल हो रहा है वो किसी न किसी आलिम के ज़रिए हो रहा है, और ये एक बहुत तसल्ली बख्श पहलू है इस वेबसाइट के हवाले से। अभी मैं नाज़रीन यहाँ पे एक लिस्ट बना रहा था कि आम तौर पे कौन कौन से बैरियर होते हैं रिश्तों में, कौन कौन सी रुकावटें होती हैं। जो अभी फ़ौरन मेरे जहन में आए, सबसे जो है इम्पोर्टेंट जो है वो होता है माल, वेल्थ, यस उनका सोशल स्टेटस या उनका बिजनेस। ये दुनिया के लिए अट्रैक्शन भी होती है और रिजेक्शन भी होती है। तो बहरहाल इस्लाम यही कहता है कि इसके लिए नहीं, इसके पीछे नहीं जाओ, अपना डिसीजन इसलिए नहीं बदलो कि फलां के पास माल नहीं है, स्टेटस नहीं है या इतना इनकम नहीं है। दूसरा होता है ब्यूटी, तो इस पे भी इस्लाम और हदीस यही कहती हैं कि आप किसी को कोई ज़ाहरी तौर पे अगर ब्यूटीफुल नहीं है तो उसकी इंटरनल ब्यूटी को देखो, उसके अखलाक को देखो, उसके किरदार को देखो। वो इंटरनल ब्यूटी ज़्यादा बेहतर होती है बनिस्बत ज़ाहरी ब्यूटी के, और ज़ाहरी ब्यूटी से डेंजर्स और ख़तरात ज़्यादा होते हैं, हसद के, अटैक के, बहुत सारे मसाइल होते हैं। जबकि इंटरनल ब्यूटी महफूज होती है, वो खुदा के करीब होती है, ज़्यादा ताकतवर होती है। आदमी को ज़ाहिर की बजाय बातिन की तरफ, बातिन के हुस्न की तरफ जो जाना चाहिए। तीसरा जो है वो कद होता है। बाज़ औक़ात ये कहते हैं कि वो लड़के का कद बड़ा हो और लड़की का जो छोटा होना चाहिए। अगर इसका अपोजिट है तो रिश्ता नहीं होता, या वो लड़के का जो 2 इंच बड़ा है लड़की का छोटा है तो तभी रिश्ता नहीं हो सकता। तो हमें इन छोटी छोटी चीज़ों पर, अभी कुछ अरसा पहले एक की लड़की की 47 थी, लड़की की 43 एज थी, और इसी 3 साल के डिफरेंस है, जी हम नहीं करते रिश्ता। बहरहाल 5-6 साल 10 साल इजीली जो है ना वो हो जाते हैं, कोई इस पे भी जो है वो तो ये माल है, उसके बाद ब्यूटी है, उसके बाद कद है, और उसके बाद जो है वो भी होता है आमतौर पे ज़ात पात, और ये जो ख़ानदान जो है और उसके हवाले से भी बहुत ज़्यादा तरजीह दी जाती है। बहरहाल जब भी आइमा तो यही फरमाते हैं कि जब भी आपको मुत्तकी नेक रिश्ता आ जाए फिर जल्दी करो, फिर इधर उधर नहीं देखो, फिर खामियां तलाश नहीं करो, फिर डिले नहीं करो। तो इसलिए बहरहाल इधर उधर ज्यादा जात पात और रिश्तेदारी और खानदान और इन चीजों के पीछे भी जो है वो ज्यादा जो है वो रिश्ते इंसान को वो नहीं करना चाहिए। और फिर बाजू का तो फासले भी होते हैं, यानी वो दूसरे मुल्क में रहते हैं या पता नहीं है, लोग कोशिश करते हैं, माएँ खुसूसन ये कोशिश करती हैं कि उनकी बेटी उनके अपने घर के करीब हो, शहर के करीब हो। बहरहाल उसके फ़ायदे भी हैं, कभी हेल्प चाहिए होती है या बच्चे होते हैं उनको हेल्प चाहिए होती है, खाने पीने के हवाले से कोई बीमार हो जाए तो उस हवाले से हमारे फ़ायदे भी होते हैं। और फिर कहते हैं कि अगर दूर होंगे तो फिर हमें ट्रैवल करके 5 घंटे की ड्राइव करके उधर जाना पड़ेगा, तो भी मसला है, या दूसरे मुल्क जाना पड़ेगा, वीज़ा का मसला, बहरहाल वो भी है। लेकिन ज़ाहिर है कि जब दूर से रिश्ता आया तो उसमें खुदा की कोई मसलत है तो आया है ना। और फिर बहरहाल लोग यही कहते हैं, मेरे पास इसका कोई प्रूफ नहीं है कि रिश्ते आसमानों में बनते हैं, तो अगर आसमानों में बनते तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अगर 2 मुल्कों का या 2 कॉन्टिनेंट के लोगों का जो है वो अगर रिश्ता आ गया है तो कंसीडर करना चाहिए। खामखा जो है वो छोटी छोटी बातों पर, क्योंकि ये जो शादी है ना वो कामयाबी तभी होती है जब आदमी इग्नोर करना सीखे, फ्लेक्सिबिलिटी हो, और इंसान जो है सेक्रीफाइस और कुर्बानी जानता हो, फ्लेक्सिबिलिटी हो, तभी कामयाब। अदरवाइज जो है वो फिर अगर रिश्ता करते हुए भी आदमी बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ों को देखेगा तो अगर हो भी गया तो फिर और ज़्यादा मुश्किलात होंगी। तो इसलिए बहरहाल इंसान जो है वो खुदा की तरफ ज़्यादा देखे, ईमान की तरफ, अंदर की तरफ ज़्यादा देखे, और बाकी चीज़ें जो है वो आसान होती जाती हैं। तो जी का मैं कहना कि फासले तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल इस दौर में
अब फासले जो हैं वो इतनी मुश्किल नहीं रहे, अब लोग इतना फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हैं और एक शहर से दूसरे शहर में इतना, पहले हमारे ज़माने में बहुत मुश्किल होता था, लोग शादी के बाद 2 साल बाद जाया करते थे, 3 साल बाद जाया करते थे, बहुत एक लॉन्ग वेट और प्रोसेस उससे शायद, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब इस वक्त में आकर लोग जो हैं वो काफ़ी फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हैं, तो वो भी एक इतना इशू नहीं होना चाहिए। यानी अब बाय एयर ट्रैवल भी सस्ता हो गया है जी, और ख़ास तौर पे ये जो वीज़े भी अब इतना वो नहीं होता, व्हाट्सएप की वजह से और वीडियो कॉल्स की वजह से अब जो है फासले बहुत सिमट गए हैं। आपकी व्हाट्सएप की उससे जो है मुझे याद आया कि बहरहाल ये जो नए गैजेट्स हैं जी जी इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं और एक नुकसान भी है। तो इन गैजेट्स ने और व्हाट्सएप और इन फ़ोनों ने जो आमने सामने बैठे हैं ना, हस्बैंड वाइफ सिस्टर ब्रदर माँ बाप बच्चे जो सामने बैठे होते हैं, आदमी उनकी तरफ ना देख रहा होता है ना बात करता है, जो थाउजेंड्स माइल दूर बैठे होते हैं उनसे बातें हो रही होती हैं। तो हमें बार बैलेंस रखना चाहिए, सिलरानी भी ज़रूरी है। तो जो रिश्तेदार हैं जिनसे ताल्लुकात हैं उनसे भी बात कीजिए, लेकिन जो करीब रहते हैं उन पर भी जो है वो मुनासिब तवज्जो दीजिए। ऐसा ना हो कि दूर वालों की खातिर करीब वालों से लड़ाइयाँ हो जाए और वो दूर हो जाए। तो मिसम आपसे ये था कि ये वेबसाइट कब शुरू हुई, कितने इस वक्त यूज़र हैं और कोई सक्सेस स्टोरी हुई या नहीं हुई, और या आप चाहेंगे कि लोग अपनी सक्सेस स्टोरी जो है वो इसमें शेयर करें, और क्या आपके फ्यूचर जो है वो इसका वेबसाइट का देख रहे हैं? जी, ये वेबसाइट तकरीबन 2 महीने पहले लॉन्च हुई थी और उसके बाद से बड़ा अच्छा रिस्पांस रहा है कम्युनिटी की तरफ से। हमने सोशल मीडिया या टीवी पे बहुत ज़्यादा इसको एडवर्टाइज़ नहीं किया, लेकिन उसके बावजूद नेचुरली ये बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है और अभी 400+ यूज़र्स ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं। इन यूज़र्स में काफ़ी सारे डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, टीचर्स हैं, इवन स्टूडेंट्स हैं, काफ़ी पेरेंट्स ने रजिस्टर करवाया है अपने बच्चों के लिए। तो क्योंकि इनिशियली हमने इसको फ्री किया हुआ है तो लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं। ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कि एक दिन में नहीं होता। तो अगर कोई यूज़र्स ऐसे हैं जो जिनकी प्रोफाइल से मैच मेकिंग हो गई है, सक्सेस स्टोरीज़ हैं और वो देख रहे हैं टीवी प्रोग्राम, तो प्लीज़ टू डायल इन। तो आप खुद कोई ऐसा फीचर नहीं इसमें इंट्रोड्यूस करेंगे कि जो रिश्ता वेबसाइट के थ्रू जिनका होता है तो उनको कुछ मैसेज देना चाहिए कि हम सक्सेसफुली जो है वो हम जी इंशाल्लाह इसमें ऑलरेडी एक फीचर है कि अगर कोई अपनी प्रोफाइल डीएक्टिवेट या डिलीट करना चाहे तो उसमें ऑप्शन होती है कि बताएं कि क्या वजह है, क्या आपने पार्टनर फाइंड कर लिए इस वेबसाइट से किया है या कहीं और से। तो ये एक तरीका है। उसके अलावा कुछ और आइडियाज़ हैं हमारे माइंड में जिसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे फ्यूचर में, और हमारी वेबसाइट पे जो सक्सेस स्टोरीज़ होंगी वो भी पब्लिश होंगी। अभी आपने ज़िक्र किया कि काफ़ी सारे बैरियर्स होते हैं, तो हमने अपनी वेबसाइट को इस लिहाज से डिज़ाइन किया है कि अगर किसी की रिक्वायरमेंट है, जो भी बैरियर्स आपने फॉर एग्जांपल बताए हैं, कि अगर कोई क्राइटेरिया, हर एक का पर्सनल क्राइटेरिया होता है, तो वो क्राइटेरिया सेट करके अपनी प्रोफाइल में भी डिटेल्स दे सकता है। जो सर्च कर रहा है उन प्रोफाइल्स में भी वो क्राइटेरिया सर्च कर सकता है। इसमें इवन हाइट भी है, इवन कम्प्लेक्शन भी है कि फेयर हैं, ब्राउन हैं, डार्क हैं, प्रोफेशन आ जाता है। एजुकेशन एक काफ़ी बड़ी डिमांड होती है, लोग कहते हैं कि एटलीस्ट फॉर एग्जांपल डिग्री होल्डर हो या प्रोफेशनल हो, तो वो क्राइटेरिया इसमें सेट किया जा सकता है। उसके अलावा सिटी, इवन कंट्री लेवल पे आप सर्च कर सकते हैं। तो जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं अमूमी तौर पे एक रिश्ता के लिए जो देखी जाती हैं वो इसके अंदर बिल्ट इन है, उनको अपनी प्रोफाइल में भी ऐड किया जा सकता है, और जब सर्च करते हैं तो इसी क्राइटेरिया की बेस पे सर्च भी कर सकते हैं। तो नाज़रीन, ज़ाहिर है कि ये एक कम्युनिटी प्लेटफॉर्म है shiaspost.org। हम चाहते हैं आप भी इसमें जो है वो हिस्सा लें, हम चाहते हैं कि आप भी इसमें हिस्सा लें। जिन बहनों और भाइयों को इसका मालूम है तो उनके जो भी जानने वाले रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, या जिन मुख्तलिफ सोशल ग्रुप्स में वो होते हैं, तो फेसबुक पे या इसी तरह व्हाट्सएप पे या ईमेल के ज़रिए जो है वो आप अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ जो है वो शेयर कर सकते हैं। आप इसको प्रमोट करें, यह आपका प्लेटफॉर्म है, आपके लिए बनाया गया है, आप ही ने इससे इस्तेफादा करना है। ज़ाहिर है कि जो मेन काम करना था हमारी तरफ से वो हो गया है,
ہم نے کر دیا ہے. جو پیسہ خرچ کرنا تھا, جو پروفیشنل کی اسکل تھی, وہ آپ کو اب ایک ٹرسٹ وردی پلیٹ فارم جو ہے نا وہ ہم نے آپ کو دے دیا ہے. اور پوری دنیا کے لیے جہاں بھی کوئی ہے, مختلف ملکوں سے, عراق سے, ایران سے, یو ایس سے, آسٹریلیا, مختلف لوگوں کی پروفائلز اس وقت موجود ہیں. تو آپ کے لیے بھی آسانی ہے, اور جو لوگ ابھی تک نہیں جانتے تو ان کو بتائیں, تاکہ کوئی بھی ضرورت مند ہو تو ان کی کم از کم اس ضرورت کو جو ہے نا وہ ہم آسانی سے جو ہے وہ پورا کر سکیں. بہرحال اس کے باوجود اگر آپ کے کوئی پرابلم آ رہی ہے پروفائل بناتے ہوئے ویریفیکیشن میں, تو آپ جو ایڈمن کو جو ہے نا وہ میسج کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ہماری جو کسٹمر کیئر ٹیم ہے وہ آپ کی جو بھی مشکل ہوگی اس کو ریزالو کرے گی. کسٹمر کیئر ٹیم ماشاءاللہ دن رات آپ کے لیے جو ہے نا وہ کام کر رہی ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ آگے بڑھے, اور کم از کم یہ جو ایک پلر ہے اسلام کے اندر شادی کا یا ازدواج کا, تو یہ بہت تیزی سے کلچر, اسلام کا کلچر پھیلے. رسول اللہ یہی فرماتے ہیں روز معاشر جو وہ اپنی امت کی کثرت پر فخر کریں گا, تاکہ وہ بچے جو مس کیریج ہو گئے ہیں, جو سکت ہو گئے ہیں, ان پر بھی رسول اللہ کہتے ہیں وہ فخر کریں گے. اور آپ فرماتے ہیں نکاح میری سنت ہے, اور جو اس سنت سے بھاگتا ہے, یہ دور جانے کی کوشش یا مشکل بناتا ہے, تو وہ میری امت میں سے نہیں, وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے. دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے. تو ابھی ایام محرم بھی آنے والے ہیں. ظاہر ہے کہ ہمارے لوگ ان دنوں میں کچھ اس طرح کا رشتوں کا وہ بات نہیں کرتے, لیکن بہرحال اگر آپ چاہیں تو جو ہے آپ اپنی پروفائل ان ایام میں, کیونکہ یہ ایک سوشل پیریڈ بھی ہوتا ہے, سوشل ٹائم بھی ہوتا ہے, یہ 2 مہینے 10 دن جو ہے وہ مومن مومنات ایک دوسرے سے ملتے ہیں, مجالس میں آتے جاتے ہیں, ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں. تو بہرحال یہ ہم نے مختلف سینٹر میں پوسٹر بھی بھیج دیے ہیں, تو آپ بہرحال اپنی کمیونٹیز والوں کو بھی بتا سکتے ہیں, اور اپنی پروفائل بھی رجسٹر کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم نے ایک اچھی نیت سے آپ کی خدمت کے لیے جو ہے نا یہ کام شروع کیا ہے. تو اب ہم آپ کے تعاون کے منتظر ہیں کہ آپ انشاءاللہ باقی افراد تک جو ہے نا یہ میسج پہنچائیں, اور جو ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں. تو میں یہاں پہ برادر مصطفیٰ رضا کا بھی اور سسٹر درشاوار کا اور آپ تمام ناظرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے ٹائم دیا, پروردگار آپ کو جزائے خیر دے, اور انشاءاللہ عید مبارک آپ سب کو مبارک ہو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.